बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करने से पहले एक वीडियो क्लिप है, मैं आपको वो दिखाना चाहता हूँ। पहले आप ये वीडियो क्लिप देखें, उसके बाद फिर मैं अगली बात करूँ। तो मैं आपको सर्टिफिकेट देता हूं कि जो यहां आ गए हैं वो तो जाएंगे ही, जो लाहौर जाएंगे किस बात को, वो भी इंशाल्लाह सीधे जन्नत में जाएंगे। क्यों कि मैंने आपको कहा है कि हमने अपनी जात के लिए नहीं जाना। मुझे कोई जरूरत नहीं है, मुझे टिकट मिले या मिले, मैं टिकट की खातिर नहीं जा रहा, मैं मुल्कों को आपकी खातिर जा रहा हूं। मुल्क तबाही के किनारे पर पहुंच कर पूरी दयानतदारी से समझता हूं कि इस वक्त इस मुल्क में मुस्लिम लीग की क़यादत से बेहतर क़यादत नहीं है। मैं खुशामदी नहीं कहूँ, ये फरिश्ते हैं, ये फलां है। जी नाज़रीन, आपने देखा ये मुस्लिम लीग नून के एक सियासी रहनुमा हैं असदुर्रहमान साहब। इन्होंने फैसलाबाद के अंदर एक कॉर्नर मीटिंग की है, एक जलसा करने की कोशिश की है। कॉर्नर मीटिंग के अंदर इन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से लोगों को मोटिवेट किया और उस मोटिवेशन में इन्होंने एक जुमला बोला, कहा कि जो आपने सुना भी है इस वीडियो में, तो ये फरमा रहे हैं कि मीनार पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियां नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए जो लोग जाएंगे उन्हें जन्नत का टिकट मिलेगा, यानी उनकी जन्नत कंफर्म हो जाएगी, वो जन्नत में जाएंगे। उन्होंने दो बातें की। एक तो उन्होंने ये कहा कि जो लोग इधर आ चुके हैं, यहाँ इस जगह पे जो मौजूद हैं, यानी जहाँ वो कॉर्नर मीटिंग कर रहे थे, उन्होंने कहा था ये तो जन्नत में जाएंगे ही जाएंगे, लेकिन इसके बाद जो लोग यहाँ से मीनार पाकिस्तान में जाएंगे वो भी जन्नत में जाएंगे, उनकी भी जन्नत कंफर्म है। तो वैसे तो इस पर बड़ी गुफ्तगू हो चुकी है, मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी बातें हुई हैं और भी लोगों से आपने सोशल मीडिया पे यूट्यूब पे आपने सुनी है। मैं एक सिंपल इस पे मैं कोई मतलब इस बेहुदा और इंतहाई बेवकूफ़ाना और अहमकाना गुफ्तगू पे मैं अपने कोई कमेंट्स तो नहीं करना चाह रहा, ना इस पे कोई कमेंट्स करना बनते हैं। मैं सिर्फ आपसे इतना कहना चाहूँगा कि अब ये गुफ्तगू करने के बाद जिस बंदे ने ये गुफ्तगू सुनी है, जो भी शख्स ये सोच के मीनार पाकिस्तान जाएगा कि इसके बदले में हमें जन्नत मिलेगी, नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने से जन्नत कंफर्म हो जाएगी, जो भी शख्स ये सोच के मीनार पाकिस्तान में जाएगा, आप लिख लें, वो जन्नत तो से कभी भी नहीं मिलेगी, जन्नत की तो बात नहीं है, वो ये कंफर्म है कि वो जहन्नम में ज़रूर जाएगा। क्योंकि ये खुलम खुला शिरक है, ये खुलम खुला कुफ्र है, ये खुलम खुला तजाद है, ये अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात की नाफरमानी है। जन्नत के लिए कहीं भी किसी भी तरह किसी भी जगह पर किसी भी लीडर के इस्तकबाल के लिए इस तरह जाना, इससे जन्नत की कोई कंफर्मेशन नहीं है। ये बिल्कुल आप अपने पास मतलब लिख लें, नोट कर लें अपने पास, और ये कोई किसी किस्म का कोई किसी को बदगुमानी ना रहे, कोई वहम ना रहे कि इससे कोई जन्नत मिलेगी या जन्नत माज़अल्लाह जन्नत तो बिल्कुल भी तसव्वुर, ये तो मतलब इस तरह की बात करना ही बड़ा अजीब लग रहा है, शर्मिंदगी वाली बात है। लेकिन ये बात बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, क्लियर है, 100% कन्फर्म है कि आप अगर ये सोच के लाहौर जाएंगे ना मियाँ साहब के इस्तकबाल के लिए कि इसके बदले में हमें जन्नत मिलेगी, तो ये आप अपने पास कंफर्म लिख लें कि फिर जन्नत तो नहीं मिलनी, जहन्नम ज़रूर कंफर्म हो जाएगी। क्योंकि आप शिरक करेंगे, आप कुफ्र करेंगे, आप अल्लाह के अहकामात का मजाक उड़ाएंगे, आप कुरान और हदीस का मजाक उड़ाएंगे। ये बस मैंने इस पर इतनी बात करनी थी इस गुफ्तगू पे, जो गुफ्तगू मैंने आपको सुनाई है। इसके बाद आगे चलते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब जो उनकी वापसी अब तकरीबन कंफर्म हो चुकी है, क्योंकि सऊदी अरेबिया से मियां साहब रवाना हो रहे हैं। और वैसे तो अब उन्हें मियां साहब नहीं कहना चाहिए, वो बेगम साहिबा हैं असूलन तो अगर देखा जाए तो, लेकिन नाम उनका मियां साहब ही लिया जाएगा। तो बेगम साहिबा जो हैं वो अब तशरीफ़ लाएंगी यहाँ से दुबई में, यूएई में कुछ दिन क़याम के बाद 21 अक्टूबर को सुबह 10 बजे उनकी फ़्लाइट निकलेगी, 12 बजे वो इस्लामाबाद में पहुँचेंगे, 6:30 बजे वो लाहौर पहुँचेंगे। एक और चीज़ इसमें बड़ी डेवलपमेंट हुई है। वैसे तो पाकिस्तान के इंसाफ के जो इदारे हैं, बिलखुसूस हमारा जो अदलिया का निज़ाम है, उसके बारे में कहा जाता है कि देखो ये दुनिया के 124वें और 126वें और पता नहीं कौन से नंबर पे चला गया है, लेकिन इतना स्पीडी इंसाफ तारीख में अगर कहीं किसी भी मुल्क में मिलता हो तो आप मुझे ज़रूर दिखाइएगा। कि मैं वो 360 या 370 टोटल सेकंड्स बनते हैं, लेकिन मैं उसको एग्जैक्टली आपको जो मिनट्स हैं मैं वो आपको गिनवा देता हूँ। ये 1:30 पर यानी 1:30 बजे एक दरख्वास्त जो थी वो सबमिट करवाई गई है। उसके बाद 15 मिनट के अंदर अंदर उस दरख्वास्त का नंबर भी लग गया, वरना होता तो ये है कि हफ्ता 2 हफ्ते रुलना पड़ता है, जिस तरह तरीके इंसाफ के साथ जुल्म किया जाता है ये इंसाफ देने में। लेकिन ये बड़ा स्पीडी इंसाफ था कि 1:30 बजे एक एप्लीकेशन सबमिट होती है, 15 मिनट के बाद उसका नंबर लग जाता है।
30 منٹ کے بعد اس پہ بینچ 25 منٹ کے بعد اس پہ بینچ بن جاتا ہے اور 30 منٹ میں اس کی سماعت ہوتی ہے اور پھر 15 منٹ کے بعد اس کا فیصلہ سنا دیا جاتا ہے. یہ ٹوٹل ٹائم ہے. یہ فیصلہ کیا سنایا جاتا ہے, یہ درخواست کیا ہے, میاں نواز شریف صاحب کی ضمانت کے حوالے سے درخواست تھی اور 15 منٹ میں آخری جو فیصلہ سنایا جاتا ہے وہ ان کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی جاتی ہے. یہ اتنا سپیڈی انصاف تاریخ میں کہیں نہیں ملتا. ہم نے ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے دیکھا, 100 سے اوپر چینلز تھے جنہوں نے اس کو کور کیا, گاڑیاں بھر کے پروف جو ہیں وہ چیف جسٹس صاحب تک بھی پہنچائے گئے. کئی بار اس کے بارے میں مختلف چیف جسٹس صاحب نے بیانات بھی دیے, آج تک رول رہے ہیں. اب 10 سال ہونے کو ہیں اس حادثہ کو ہوئے 2014 کی یہ بات ہے, 2013 چل رہا ہے, 7-8 مہینے بعد پورے 10 سال گزر جائیں گے, جون میں 10 سال ہو جانے ہیں. آج تک کہیں پہ کسی کو اتنی ذرا سی تکلیف نہیں ہوئی کہ یہ وہ لوگ جو اتنے عرصے سے دھکے کھا رہے ہیں, جن کو دن دہاڑے گولیاں چلا کر اسی نون لیگ حکومت نے قتل کر دیا تھا, ان کے بارے میں 100 لوگ جو تھے وہ معذور ہو گئے تھے, 14 لوگوں کو شہید کیا گیا, ان کے بارے میں انصاف کی کوئی بات ہی نہیں کرتا. 10 سالوں سے رول رہے ہیں, یا 1 گھنٹے سے بھی کم ٹائم کے اندر ایک بگوڑے کو, ایک چور کو, ایک ریکمینڈڈ, ایک رجسٹرڈ چور جسے عدالت نے چور کہا تھا, تا حیات جسے عدالت نے نائل کیا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ ان کی ضمانت تا حیات نہیں ہو سکتی ہے, اس کیس کے اندر انہیں 1 گھنٹے کے اندر یہ سارا پروسیس کرنے کے بعد انہیں ضمانت بھی دے دی گئی ہے. اتنا سپیڈی انصاف خیر تاریخ میں ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا. لیکن بات وہی ہے کہ اب چونکہ میاں صاحب جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی دلہن بن کے آ رہے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی اب نئی پھر سے انڈرسٹینڈنگ بن گئی ہے, یا اگر ہم یوں کہہ لیں کہ اب جو نواز شریف صاحبہ جو ہیں ان کو وہ اب طلاق کے بعد, پہلے اسٹیبلشمنٹ نے انہیں طلاق دی, اس کے بعد وہ سعودی عربیہ, امریکہ, اسرائیل, انڈیا اور مختلف انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ انہوں نے حلالہ کرنے کے بعد وہ اب دوبارہ سے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نکاح کیا. اچھا, میں اس کو نکاح نہیں کہوں گا, یہ بڑی ویسے سٹیٹمنٹ وائرل ہو رہی ہے, یہ بنیادی طور پر نکاح نہیں ہے کیونکہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے. کس کے ساتھ انہوں نے نکاح کیا, یہ رکھیل کے طور پہ رکھیں گے کچھ عرصہ کے لیے, اگلے 2 سال 4 سال 5 سال کے لیے, زیادہ ٹائم تو ویسے 2 سال ہی ہے, یہ رکھیں گے اتنے ٹائم کے لیے, اس کے بعد پھر سے رکھیل بدلی جائے گی. یا پھر یہ ہے کہ اللہ کرے اس طرح کہو کہ اس بار یہ سارے کا سارا جو کرائم کا اڈا ہے, یہ پورے کا پورا اڈا ہی اس بار تباہ ہونے جا رہا ہے, برباد ہونے جا رہا ہے, اور اس پہ خدا کا قہر انشاءاللہ نازل ہونے جا رہا ہے, اور کوئی انقلابی سچویشن پیدا ہو جائے گی. اب اگلی جو صورتحال ہے وہ یہ بنتی ہے. اینی وے, میں نے چونکہ ویڈیو میری لمبی ہو رہی ہے, میں نے ایک نیوز آپ کو دینی تھی. عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک بڑی اچھی اپڈیٹ ہے. میاں صاحب کے حوالے سے تو میں ایک جملے میں اپنی بات بند کروں گا کہ یہ خنزیر کا گوشت ہے, قیمے کی مشین میں ڈال رہے ہیں, اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ دوسری طرف سے جب قیمہ نکلے گا تو وہ بکرے کا ہوگا, وہ مٹن کا ہوگا. آپ کی بھول ہے, یہ وہی 35-40 سال پرانا بھگوڑا چور لانتی, یہ وہی شخص ہے جس نے آپ کو ذلیل کیا. آئندہ بھی اس خنزیر کے گوشت کو آپ اگر قیمے کی مشین میں ڈال رہے ہیں تو دوسری طرف سے خنزیر کا گوشت ہی نکلے گا, قیمہ بکرے کا یا کسی اور شے کا نہیں نکلنے والا. اینی وے, گڈ نیوز یہ PTI کے لیے ہے کہ آپ ادارے آپ جو مرضی کر لیں, بدل لیں, لوگ بدل لیں, پریس کانفرنسز ہو جائیں, آپ جتنا مرضی پروپیگنڈا کر لیں, میڈیا پہ پابندی لگوا لیں. آپ ایک سروے کروایا گیا پچھلے دنوں ووٹرز کے حوالے سے پورے پاکستان کے اندر, تو اس سروے کے مطابق رپورٹ یہ آئی ہے کہ ووٹر ابھی تک ٹس سے مس نہیں ہوا, ووٹر ابھی بھی عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے, ووٹر ابھی بھی کسی اور پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اگر آپ الیکشن میں جائیں گے تو سچویشن یہ ہے کہ اس وقت لوگ عمران خان کو ہی سلیکٹ کریں گے. جب تک عمران خان کا کوئی یہ کانٹا مسلم لیگ نون کی چمڑی سے, دمڑی سے یا ان کے کلیجے سے آپ نہیں نکالتے, تب تک مسلم لیگ نون کا کچھ نہیں ہونے والا. اینی وے, جو بھی ہے, اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نے کے بعد